की आखिरी किताब मंबे नूर व हिदायत कुरान हमीद की सूरह अल बकर की आयत नंबर 97 से मुताल्लिक़ गुफ्तगू सुनिए। ये गुफ्तगू करते हैं जनाब काजी मोहम्मद किफ़ायतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रीला फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि व हुदन व बुशरा लिलमुमिनीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। ये जो आयत जलीला तिलावत की गई है ये सूरतुल बकरा की आयत नंबर 97 है। इस आयत जलीला में यहूद के एक एतराज़ का जवाब दिया गया है। इस आया पाक का मुताला करते वक्त नुज़ूल कुरान हकीम के सिलसिला में हमारे ज़हन में कुछ इस तरह के सवालात पैदा हो सकते हैं। नंबर 1, कुरान हकीम किस ज़ात की तरफ से नाजिल हुआ है। नंबर 2, ये किस ज़ात के वास्ते से नाजिल हुआ है। नंबर 3, इसका नज़ूल किस ज़ात पर हुआ है। नंबर 4, इसके नज़ूल के मुखातब कौन हैं। नंबर 5, इसके नज़ूल का मकसद व मुद्दा क्या है। इस एक आया पाक में न सिर्फ यहूद के एतराज़ का जवाब दिया गया है बल्कि इसके साथ साथ मज़कूरा वाला 5 सवालात के जवाबात भी इरशाद फरमाए गए हैं। सबसे पहले इरशाद हुआ है कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रीला फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह, जिसका मतलब ये है कि ऐ हमारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐलान फरमा दें कि जो जिब्रील का दुश्मन है तो हुआ करे, इसकी दुश्मनी बेहुदा है क्योंकि वो अपने तौर पर कुरान हकीम लेकर आपकी तरफ नहीं आया। उसकी हैसियत तो सफ़ीर समावी की सी है। अल्लाह ताला के इज़्न और इजाज़त से वो आया है और सफ़ीर खुदाबंदी से अदावत चे माना दारत। मज़कूरा वाला इबारत में नाज़िल करने वाले का तारुफ हुआ कि वो अल्लाह ताला की ज़ात वाला सिफ़ात है। जिस वास्ते से कुरान हकीम का नज़ूल हुआ है उसका तारुफ हुआ कि वो जनाब जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं, और जिस ज़ात सतोदा सिफ़ात पर इसका नज़ूल हुआ है उसका तारुफ हुआ कि वो हज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़ात है। अब रहा ये सवाल कि जिनके लिए ये नाजिल हुआ है वो कौन हैं। तो इस सिलसिले में इरशाद फरमाया गया कि ये तमाम अहले ईमान के लिए हिदायत व बशारत के तौर पर नाजिल हुआ है और अंबियाए मासबक की नबूवतों और रिसालतों की तस्दीक और तस्बीत इसके नज़ूल की एक दूसरी गायत है। मकसदियत नज़ूल के एतबार से तस्दीक का लफ्ज़ बहुत आम है क्योंकि कुरान हकीम में तस्दीक का एक माना किसी चीज़ को सच्चा कर दिखाना भी है, जैसा कि सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 9 में इरशाद फरमाया गया है सुम्मा सदक़नाहुमुल वादा, कि फिर हमने अपने अंबिया से किए गए वादों को सच्चा कर दिखाया। तो गोया यहूद को और इसके साथ साथ तमाम मिलल आलम को कहा जा रहा है कि इस नज़ूल कुरान पर उन्हें खुश होना चाहिए क्योंकि उनके बानियों और दाइयों ने एक अज़ीमुश्शान मऊद और मुस्लिह इंसानियत आमा की बशारात पर बशारात दी हैं। मूसा से लेकर जनाब मसीह अलैहिस्सलाम तक हर एक ने उसके लिए इंतज़ार करने की नवीद सुनाई है। अब वो मऊद कुल अदियान तशरीफ़ ले आए हैं और इनके वजूद बावजूद से तमाम अंबिया और रसूल की सदाकत व हक़ानियत साबित हो रही है। उन्हें चाहिए कि वो इस कुरान और साहिब कुरान से वाबस्ता होकर अपने अंबिया के मिशनों की तकमील करें, लेकिन वो कर ये रहे हैं कि उसके रास्ते का कांटा बन रहे हैं। मकसद नुज़ूल कुरान के सिलसिला में अंबिया की तस्दीक के साथ साथ अहले ईमान के हवाले से जिस मकसद अज़ीम की तरफ कुरान हकीम के इस मुकाम पर रहनुमाई अता फरमाई गई है वो हिदायत व बशारत है। हिदायत का मतलब ये है कि तमाम अबनाए आदम को इंसानियत के अशरफ व आला मुकाम पर फायज करने के लिए और इस तरह
تمام ابنائے آدم کو باخدا انسان بنانے کے لیے جس ہدایت و رہنمائی کی ضرورت ہے وہ قرآن حکیم کی شکل میں انہیں عطا کی گئی ہے، اور پھر جو لوگ قرآن حکیم کے اس ہدایت سے وابستہ ہو جائیں گے اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالنے کا عزم بالجزم کر لیں گے، انہیں قرآن حکیم کامیاب اور کامران ہونے کا مژدہ جاں فضا سنائے گا، اور یہ قرآن حکیم کے بشارت ہونے کا ایک پہلو ہے۔ اہل ایمان کے ساتھ ساتھ اس ہدایت و بشارت کے رشتے کی جو وضاحت یہاں کی گئی ہے اور جس طرح یہاں پر جبرائیلی واسطے کو زیر بحث لایا گیا ہے، اسی طرح سورۃ النحل کی آیت نمبر 102 میں اس میں ایک مزید امر کا اضافہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا گیا ہے، اور وہ زائد امر اس کے سوا کچھ نہیں کہ یہ اہل ایمان کی تثبیت اور ان کا استحکام ہے۔ تثبیت کے اسی مقصد کو وہاں ان الفاظ میں ارشاد فرمایا لِيُثَبِّتَ الَّذِينَ آمَنُوا، کہ اللہ تبارک و تعالی اس قرآن حکیم کے ذریعے سے اس پر ایمان لانے والوں کو ثبات و استحکام عطا کرے گا۔ آج تمام عالم اسلام بے ثباتی اور عدم استحکام کا شکار ہے۔ اعدائے اسلام کے جنود اور عساکر نے ہمیں اپنے نرغے میں لے رکھا ہے، اس لیے اس مقام کی مناسبت سے عبرت و تعویل کے قرآنی پہلو کو نگاہ میں رکھتے ہوئے ہمیں تھوڑی دیر کے لیے قرآن حکیم کے حضور میں حاضر ہو کر اس مقام سے مزید رہنمائی حاصل کرنا چاہیے۔ قرآن حکیم کے الفاظ یہ ہیں، قُلْ نَزَّلَهُ روح القدس من ربک بالحق لیثبت الذین آمنوا، یعنی اے رسول پاک آپ اعلان فرما دیں کہ اس قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ کی جانب سے روح القدس یعنی جناب جبرائیل علیہ السلام اس لیے لے کر نازل ہوئے ہیں تاکہ اہل ایمان کو اس کے ذریعے سے حیات دنیا اور حیات آخرہ ہر دو میں ثبات و استحکام حاصل ہو۔ اسی مضمون کی طرف سورہ ابراہیم میں یوں ارشاد فرمایا گیا کہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ ویذل اللہ الظالمین، کہ اللہ تعالیٰ اس قول ثابت یعنی قرآن حکیم کے ذریعے سے اہل ایمان کو حیات دنیا اور حیات آخرہ ہر دو میں ثبات و استحکام عطا فرمائے گا۔ پس اے سامعین باتمکین، اس آیت جلیلہ کا آج ہمارے لیے ابدی پیغام یہی ہے کہ ہم کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کامل اور مکمل طور پر اپنے آپ کو وابستہ کریں، کیونکہ ہمارے ثبات و استحکام کی ضمانت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی شکل میں عطا فرمائی ہے۔ اگر ہم اس ذریعے سے ہٹ کر کسی اور ذریعے کو مستند سمجھ کر اس پر اعتماد کرتے ہوئے اپنے استحکام اور ثبات کا دار و مدار رکھیں گے تو یہ ہمارے لیے ذریعہ غلط ثابت ہوگا، کیونکہ خدا تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ثبات و استحکام کو تمسک بالقرآن ہی سے وابستہ کیا ہے۔ بس آئیے ہم یہ عہد کریں کہ ہم اپنے ثبات و استحکام کے لیے اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ اس العروۃ الوثقی سے اپنے آپ کو وابستہ رکھیں گے، تاکہ اس طرح نہ صرف ہم ثبات و استحکام کی نعمت سے مالا مال ہوں بلکہ ارضی و سماوی ہر طرح کی برکات کا نزول ہمارے لیے ممکن ہو سکے۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔